اور इस स्टेज के ऊपर बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं जिनका ताल्लुक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जनाब इमरान खान, उनकी अहलिया बुशरा बीबी से भी है। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रैलीज के साथ भी है, जो बड़ी गैर मतवक्का तौर पे बड़ी कलरफुल, बड़ी पुरजोश बाय इलेक्शन के हवाले से। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक पाकिस्तान के हाई कोर्ट्स के से भी है, जहाँ पर हाई कोर्ट के मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान चौधरी निज़ामुद्दीन का जो निज़ाम है, उसको रेजिस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। और चौधरी निज़ामुद्दीन साहब ने अब एक नई साजिश, एक नई मूव की है, जो बड़ी इंटरेस्टिंग मूव है। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक हसन न्याजी साहब की गुमशुदगी के साथ भी है। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक जो है वो पाकिस्तान की पार्लियामेंट के साथ एक बड़ा इंटरेस्टिंग मजाक हो गया है, वहाँ पे भी है। कुछ आईएमएफ के साथ भी ताल्लुक है। एक न्यूयॉर्क की एक खातून जो है, उनको अपनी मंगनी की अंगूठी जो खो गई थी, वो किस तरह से वापस मिली और पाकिस्तान में उसे कितनी दिलचस्पी से देखा जा रहा है, उससे भी है। और हिंदुस्तान में नरेंद्र मोदी साहब को जो तवक्को थी कि उनकी एक वेव जनरेट करेगी, कम से कम यूपी में और राजस्थान में जो पहला फेज इलेक्शन का सामने आया है, उसमें नरेंद्र मोदी की वो वेव जो है वो जनरेट होते नजर नहीं आ रही है। और इनसे नेचुरली इससे रिलेटेड बहुत सी एनालिसिस भी है, बहुत सी चीजें। एक दिन पहले जो दिन खत्म हुआ फ्राइडे का, इमरान खान जब अलकादर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट केस में अडयाला जेल के अंदर ये केस चल रहा है, 190 मिलियन पाउंड की करप्शन का जो इल्ज़ाम है इस केस के अंदर, आपको पता है कितना ये बोगस और फजूल किस्म का केस है। तो जब वहाँ पर इमरान खान जो एटीसी के जज हैं, जनाब नासिर जावेद अनवर, मेरा ख्याल है उनका नाम है, नासिर जावेद राना, सॉरी मैंने गलत कह दिया, नासिर जावेद राना साहब के सामने जब इमरान खान साहब पेश हुए, और इमरान खान आपको पता है पहले कह चुके हैं कि इस केस का फैसला ये उस वक्त करेंगे जब बाकी केसेस के अंदर मैं एक्विट हो जाऊंगा, तो फिर इस केस के अंदर मेरी कन्विक्शन कर देंगे। यानी इमरान खान को अच्छी तरह से पता है कि बेचारे जज साहब जो हैं, नासिर साहब जो हैं, नासिर जावेद राना जो हैं, उनके हाथ में कुछ नहीं है। जो चौधरी निज़ामुद्दीन साहब के अफसर उनको पैगाम देंगे, जज साहब ने वही फैसला करना है। तो मुझे लगता है कि इमरान खान साहब ने डिटर्मिन किया हुआ था कि जज साहब जो कर सकते हैं वो कम से कम उनसे करवा लिया जाए। तो उन्होंने जब बात का आगाज़ ही, इमरान खान ने उनको कहा कि चलें बाकी चीज़ें आप छोड़ें, जो आपने करना है वो तो आप करेंगे ही, लेकिन मेरी अहलिया जो है उनको पता नहीं कि क्या हारपेक या क्या उनको डाल रहे हैं खाने के अंदर, जिसकी वजह से उनकी तबीयत बड़ी ख़राब है, शायद उनको अल्सर हो गए में हैं। ईद से बहुत पहले डॉक्टरों ने कहा था कि उनकी एंडोस्कोपी की जाएगी, टेस्ट किए जाएंगे, लेकिन अभी तक जेल के अथॉरिटीज़ ने वो टेस्ट जो है वो नहीं करवाए। इसमें जज साहब खासे लाजवाब हुए, शर्मिंदा हुए, यकीनन इस पे वो रिलीफ भी दे सकते थे। उन्होंने वहाँ पे हुक्म दिया जेल की अथॉरिटीज़ को, वहाँ पर मौजूद सारी प्रोसिक्यूशन को, कि बुशरा बीबी जो हैं उनकी एंडोस्कोपी फौरी तौर पे करवाई जाए। अब इसकी पॉजिटिव जो डेवलपमेंट हुई है कि इंतज़ार हुसैन पंजोथा साहब का मैं ट्वीट आपको स्क्रीन पे दिखा सकता हूँ, जिन्होंने अब से कई घंटे पहले ये कहा कि आज जिस वक़्त मैं बोल रहा हूँ, कि समझें कि 10:30 बजे उन्होंने कहा था कि शिफा हॉस्पिटल में बुशरा बीबी का एंडोस्कोपी होगी। और शौकत खान मेमोरियल हॉस्पिटल के जो डॉक्टर हैं, जनाब आसिम यूसुफ, आसिम सारे बुरे नहीं होते, आसिम अच्छे भी होते हैं, तो आसिम यूसुफ साहब जो हैं वो वहाँ पे मौजूद होंगे। अच्छा, झगड़ा था ही इसमें ये कि जेल अथॉरिटीज़ और इंतज़ामिया ये कहती थी कि हम एक सरकारी हॉस्पिटल से ही एंडोस्कोपी करवा सकते हैं, यानी हम करवाएंगे पिम से। और इमरान खान का और पीटीआई के डॉक्टर्स का ये इसरार था कि ये आप एक प्राइवेट हॉस्पिटल से एंडोस्कोपी करवाएं। और अलशिफा हॉस्पिटल में इन दी एंड जज साहब के कहने में अपेरेंटली, अगर आप पंजोथा साहब के ट्वीट देखें, तो मैं समझ रहा हूँ कि जिस वक्त मैं ये बोल रहा हूँ इस वक्त ये एंडोस्कोपी हो चुकी होगी। एंड अकॉर्डिंग टू इंतज़ार पंजोथा, डॉक्टर आसिम यूसुफ उसके बाद अडयाला जेल आएंगे इमरान खान को बताने के लिए भी, और इमरान खान का रूटीन का एक मायना करने के लिए भी। अब जैसा कि मैंने आपको कहा कि जज साहब के दरमियान और इमरान खान के दरमियान एक बड़ा इंटरेस्टिंग वहाँ पे मकालमा हुआ। इमरान खान ने दूसरी उनसे जो फरमाइश की, वो उन्होंने की कि देखिए ये सब इन्होंने यहाँ पे लकड़ी की दीवारें और पूरे ढांचे और ये इन्होंने पूरा खड़ा कर दिया है, और मुझे यहाँ पर मीडिया से ये इंटरेक्शन नहीं करने देते, लोगों के करीब मुझे नहीं आने देते। इस पे जज साहब जो हैं खासे भरम हुए, उन्होंने देखा मेरे पास स्पेस है, और जज साहब ने जेल की अथॉरिटीज़ को ये हुक्म दिया कि ये सारे लकड़ी के ढांचे जो आपने इमरान खान के गिर्द बनाए हैं, ये जो पूरा एक शिकंजा बनाया हुआ है, इसको आप हटाएं। और वहाँ से जो लोग मौजूद थे, उनसे कम से कम ये पता चलता है, उनका इंप्रेशन ये है कि जेल की अथॉरिटीज़ जो हैं उन्होंने पहले जज साहब की शक्ल देखी कि जज साहब को ज़्यादा ही अपने आप को सीरियसली तो नहीं ले रहे, जज साहब को क्या हो गया है। लेकिन जब जज साहब जो है वो उन्होंने इसरार किया और जेल की अथॉरिटीज़ को लगा कि जज साहब वाकई अपने आप को जज समझ रहे हैं, तो फिर उन्होंने कोई 1-1.5 घंटे के तौक़ुफ़ के बाद वो जो सारा लकड़ी के ढांचे थे वो उन्होंने हटा दिए। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि वो जो ग्लास की वॉल लगाई हुई है इमरान खान और उनके वकला के दरमियान में, उसके बारे में भी कोई खबर नहीं है कि उसके बारे में क्या हुआ, क्या वो भी हटा दी जाएगी। अब एक और इंटरेस्टिंग मुकालमा यहाँ पे हुआ, जब जज साहब ने इमरान खान की 2 फरमाइशें पूरी कर दी, तो फिर जज साहब ने भी इमरान खान से एक फरमाइश की।
انہوں نے عمران خان سے یہ کہا کہ آپ یہاں پر عدالت کے اندر اپنی پریس کانفرنس نہ شروع کر دیا کریں۔ عمران خان نے اس کے جواب میں یہ کہا کہ جناب، اور انہوں نے جج صاحب نے یہ کہا کہ یہ پریس کانفرنس آپ عدالت کا جو ٹائم ختم ہو جاتا ہے، جب عدالت کی پروسیڈنگ ختم ہو جاتی ہے، اس کے بعد آپ رپورٹرز کے ساتھ یہ پریس کانفرنس اپنی کر لیا کریں۔ اس پہ عمران خان نے بہت معصومیت سے ان کو کہا کہ جج صاحب، آپ کو اندازہ نہیں ہے، جیسے ہی عدالت کا ٹائم ختم ہوتا ہے، یہاں پہ لوگ پولیس والے پکڑ کے جو جتنے بھی رپورٹرز ہیں ان کو یہاں سے فوری طور پہ باہر نکال دیتے ہیں، اور آپ ایسا کریں کہ مجھے 10 منٹ جو ہے عدالت کے ٹائم کے بعد حکم کر دیں کہ مجھے 10 منٹ دیں۔ وہ 10 منٹ کے جج صاحب دے سکے یا نہیں دے سکے، اس کے بارے میں کوئی کلیئرٹی جو ہے وہ کم از کم مجھے اسٹیج کے اوپر نہیں ہے۔ میں نے جیسے کہ آپ کو پہلے کہا کہ عمران خان کو اندازہ ہے کہ اس کیس کا القادر کا کیا فیصلہ کر سکیں گے جج صاحب کو بھی اندازہ ہے کہ انہوں نے کیا اس کا فیصلہ کرنا ہے، اور عمران خان نے یہ سوچا کہ جو چیزیں جج صاحب کر سکتے ہیں وہ ان سے کروا لی جائیں، اور لگتا ہے کچھ تھوڑا سا جج صاحب نے اس حوالے سے ریلیف جو ہے وہ دے دی۔ لے اب میں اس ڈیولپمنٹ کی طرف چلتا ہوں جس کا میں نے آؤٹ سیٹ میں یہ کہا کہ ہائی کورٹ کے معزز جج صاحبان چودھری نظام الدین کے سسٹم کو ریزسٹ کرنے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں، بیچارے خاصی کوشش کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے کم از کم دو بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹس ہیں، اور پھر تیسری ایک کاؤنٹر موو ہے جو چودھری نظام الدین کا نظام جو ہے وہ اسٹیج کے اوپر کر رہا ہے۔ ایک وہ ڈیولپمنٹ ہے جہاں لاہور ہائی کورٹ کے معزز چیف جسٹس نے منڈے کے دن 22 اپریل کو ایک فل کورٹ کی میٹنگ بلائی ہے پورے لاہور ہائی کورٹ کے، اور جو ڈویژنل ان کے بینچز ہیں، جیسے راول پنڈی کا بینچ ہے، بہاولپور کا بینچ ہے، ملتان کا بینچ ہے، وہاں کے جو معزز جج صاحبان ہیں وہ ویڈیو کانفرنس سے اس فل کورٹ کی میٹنگ کا حصہ بن سکیں۔ اس فل کورٹ کی میٹنگ میں کیا ہونا ہے؟ اس میں چیف جسٹس نے ان تمام اپنے جو کولیگ جج صاحبان ہیں ان کو یہ کہا ہے کہ آپ اپنے پروپوزلز اور اپنی سجیشنز دیں کہ جج صاحبان کو جو ہراساں کیا جاتا ہے، جو ان کو انٹیمیڈیٹ کیا جاتا ہے ان سے اپنی مرضی کے فیصلے حاصل کرنے کے لیے، اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کیا میکینزم ہونا چاہیے، اور جو عناصر یہ کرتے ہیں ان کی کس طرح سے اکاؤنٹیبلٹی ہو سکتی ہے۔ اب اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے، یہ ویسی ہوا میں ویکیوم میں نہیں ہوا۔ اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ میں آپ کو یاد کرواؤں گا کیونکہ لوگ بھول جاتے ہیں کہ 3 اپریل کو جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے پروسیڈنگ کی، اور پروسیڈنگ کر کے انہوں نے ایک آرڈر ایشو کیا ان پرسوئنس آف وہ جو 6 اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز جج صاحبان نے خط لکھا تھا، جس پہ پہلے ایک کمیشن بنایا گیا جس پہ تصدق حسین جیلانی صاحب کو نامینیٹ کیا گیا تھا، لیکن تصدق حسین جیلانی صاحب نے وہاں پر اس سے معذرت کر لی تھی، پھر اس کی ایک پروسیڈنگ ہوئی تھی۔ اس پروسیڈنگ میں سپریم کورٹ نے ایک آرڈر ایشو کیا تھا۔ وہ آرڈر ویسے بڑا موزوں ہے، بڑا مناسب آرڈر ہے۔ اس آرڈر میں جو بار ایسوسیشنز ہیں، سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کو، پاکستان بار کاؤنسل کو، اور تمام جو ہائی کورٹس ہیں جو سپریم کورٹ کے نیچے کام کرتی ہیں، جس میں پشاور ہائی کورٹ ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، لاہور ہائی کورٹ ہے، سندھ ہائی کورٹ ہے، بلوچستان ہائی کورٹ ہے، ان سب کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ اپنے طور پر ایک کلیکٹیو سجیشنز اور ایک ریکمنڈیشنز ہمارے سامنے لے کر آئیں سپریم کورٹ کے سامنے، اور سپریم کورٹ کا اب 29 اپریل کو 29 اپریل کو اس حوالے سے اگلا اس کی سپریم کورٹ کا کے سامنے یہ ہیئرنگ جو ہے وہ ہونی ہے۔ تو یہاں پر اس لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے منڈے کو اپنی فل کورٹ میٹنگ کی ہے، اور فل کورٹ میٹنگ میں وہ سفارشات ڈیولپ کی جائیں گی سپریم کورٹ پاکستان کے لیے۔ اگر یہ صورتحال لاہور کی ہے تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو رجسٹرار ہیں انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے تمام جو معزز جج صاحبان ہیں، جو 7 بنتے ہیں، میرا خیال ہے 7 یا 8، ان سب کو انہوں نے ایک خط اور چٹھی لکھی ہے، اور ان کو کہا ہے کہ اپنی جو سفارشات ہیں ان پرسوئنس آف دی آرڈر آف دی سپریم کورٹ آف پاکستان وہ 25 اپریل تک جمع کروائیں تاکہ انہیں سپریم کورٹ کے سامنے بھیجا جا سکے۔ اب ابھی تک پشاور ہائی کورٹ نے اس پہ کیا کیا ہے، اس پہ سندھ ہائی کورٹ نے کیا کیا ہے، اس پہ بلوچستان ہائی کورٹ نے کیا کیا ہے، اس کی کوئی کلیئرٹی ابھی تک ہمارے پاس نہیں ہے۔ لیکن مین وائل چودھری نظام الدین کے نے بھی اس کی ایک جوابی کارروائی کی ہے، اور آپ کو یاد دلاؤں گا کہ ایک بہت ہی ہینڈسم وکیل ہیں جناب میاں داؤد صاحب۔ یہ وہی میاں داؤد صاحب ہیں جب عمران خان کے اوپر جو مبینہ قاتل ہیں جس نے قاتلانہ حملہ کیا تھا، اس کے یہ وکیل ہیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ جب بھی چودھری نظام الدین صاحب کو کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے، کسی جج صاحب کے خلاف کوئی پٹیشن، کوئی کیس، کوئی اپلیکیشن ہوتی ہے، تو وہ کسی اور پہ اعتماد نہیں کرتے۔ ایسے موقعوں کے اوپر میاں داؤد صاحب کے اوپر ہی اعتماد کیا جاتا ہے۔ تو میاں داؤد نے اب ایک نئی پٹیشن موو کی ہے جو گزشتہ 24 گھنٹے میں جو سپریم کورٹ پاکستان کے سامنے آئی ہے، جس میں میاں داؤد نے یہ کہا ہے کہ جتنے بھی ہائی کورٹ کے 6 ہائی کورٹ کے چیف جسٹسز ہیں، یہ اپنی پریویلیجز کا، اپنی پوزیشنز کا، اپنی مراد کا، اپنے آفیشل سٹیٹس کا بڑا غلط استعمال کر رہے ہیں۔ یہ بڑی لمبی چوڑی پٹیشن ہے جس میں انہوں نے ماضی کے بہت سے جو چیف جسٹسز ہیں لاہور ہائی کورٹ کے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ڈفرینٹ جگہوں کے، ان کی بہت سی ایویڈنسز لگائی ہیں کہ کیسے انہوں نے اپنے اسٹینوگرافر کو فائدہ پہنچایا، اپنے کسی وکیل کو فائدہ پہنچایا، اپنے گھر والے کو فائدہ
पहुंचाया, कोई फलां गाड़ी ले ली, फलां पेट्रोल ले लिया। तो बहुत लंबी चौड़ी उन्होंने एक पिटिशन रखी और एक बाकायदा एक रेफरेंस की उन्होंने शक्ल दी है और उन्होंने कहा है कि ये जो हाई कोर्ट के जज साहिबान हैं, इनकी जो एब्यूजिव अथॉरिटी है, इनकी जो एबिलिटी है टू एब्यूज द पोजीशन, उसके ऊपर कोई कतगने या रुकावटें जो हैं, रिस्ट्रिक्शंस जो हैं, सुप्रीम कोर्ट को प्लेस करनी चाहिए। अब आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट में काजी फायज ईसा साहब के सामने ये पिटिशन जो है वो दायर की गई है। ऑन द फेस ऑफ इट प्राइमा फसाए अगर हालात ये ना होते और अगर मियाँ दाऊद साहब की वो रेपुटेशन ना होती जो उनकी इस वक्त है, जैसा कि मैंने उनका तारुफ करवाया है, तो शायद ये पिटिशन इतनी गलत ना होती अगर किसी शहरी से, किसी एक्टिविस्ट की तरफ से आती। लेकिन मौजूदा सेट्स ऑफ सर्कमस्टांसेस में आप क्लियरली देख सकते हैं, मुझे भी नज़र आ रहा है कि ये पिटिशन जो है ये हाई कोर्ट के जज साहिबान को मज़ीद हरासा करने के लिए, पहले आपको पता है कि जब उन्होंने अपना ख़त लिखा था जस्टिस ने, तो उसके बाद उनको एक पाउडर मिलने लग गया था तमाम जज साहिबान को, तो ये भी उसी सिलसिले की एक कड़ी है। अब एक नेगेटिव डेवलपमेंट भी हुई है तहरीक इंसाफ के हवाले से। पेशावर हाई कोर्ट के सामने जो पिटिशन लेकर गए हुए थे तकरीबन 19-20 पीएमएलएन के, पीपीपी के, जेयूआईएफ के मेंबरान, जो कि जिनको इलेक्शन कमीशन ने रिजर्व सीट्स पे इलेक्ट किया है, उनको मुंतखब किया था। और आपको याद होगा कि पेशावर की असम्बली का इजलास नहीं हुआ, वहाँ के स्पीकर जो हैं उनको एहतराज़ था, वहाँ के चीफ मिनिस्टर को भी एहतराज़ था। वो ये कहते थे कि ये रिजर्व सीट्स जो हैं वो आपने दी नहीं तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को, लेकिन कम अज़ कम ये रिजर्व सीट्स आप पीपीपी, पीएमएलएन, जेयूएफ को नहीं दे सकते। लेकिन अब पेशावर हाई कोर्ट ने उसका फैसला उन्होंने रोक के रखा हुआ था, शॉर्ट ऑर्डर उन्होंने पहले दिया था। लेकिन अब जो बड़ा डिसअपॉइंटिंग है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, उनके वहाँ के प्रोविंशियल असम्बली के स्पीकर के लिए, कि हुक्म दिया गया है कि आप विद इन 15 डेज, 15 दिन के अंदर अंदर खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली का इजलास बुलाएं, ताकि ये जो रिजर्व लोग सीट्स पे लोग आए हैं, पीपीपी, पीएमएलएन, जेयूएफ के, जिनको इलेक्शन कमीशन ने इलेक्ट किया है, इनका आप हलफ जो है ले। अब देखना ये होगा कि यहाँ पर तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में इस बात को मानती है और इजलास बुलाती है और रिजर्व सीट्स पे इनको हलफ दिया जाता है, ताकि ये लोग फिर उसके बाद सेनेट का, अभी तक ज़ाहिर है कि खैबर पख्तूनख्वा की जो 11 सीट्स हैं सेनेट की, उसका चुनाव नहीं हुआ। तो अब देखना ये होगा कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और वहाँ के स्पीकर जो हैं वो इसको मनोन तस्लीम कर लेते हैं पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को, या ये है कि वो इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में इसके खिलाफ एक अपील करेंगे। अपने वोट की भी हिफाजत करनी है और 45 भी लेना है। जब 45 के बाद 47 असी कानून पे सुनना रहना अच्छा, अब इस हाल को बड़ी इंटरेस्टिंग है कि मौजूदा सेट्स ऑफ सर्कमस्टांसेस में आप तवक्को तो नहीं करते थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब के अंदर 20, 21, 22 किस्म की रैलीज कर लेगी। आखिरी दिन में बहुत रैलीज की, तहरीक इंसाफ की रैलीज बड़ी थी, पुरजोश थी, बड़ी कलरफुल थी, बड़ा उनके अंदर शुगल मेला था। और अपेरेंटली पीएमएलएन को बड़ी परेशानी हुई है कि उनको अंदाज़ा नहीं था कि मौजूदा सेट्स ऑफ सर्कमस्टांसेस में ये बाई इलेक्शन के लिए इतनी ज़्यादा पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन कर लेंगे। अब तहरीक इंसाफ की पोजीशन है तो सियासी तौर पे इन बाई इलेक्शन के लिए बड़ी मुस्तहकम है। लेकिन आपको पता है कि चौधरी निज़ामुद्दीन जो हैं, मरियम बीबी को बहुत तवक्कुआत होंगी उनसे, ख़ास करके कहा जाता है कि जो 2 नशस्तें हैं, एक एनए 119 की और दूसरी एनए 132 की, एक सीट वो है जो मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा ने वेकेट की थी, एक वो सीट है जो शहबाज शरीफ साहब ने कहीं वेकेट की हुई है। तो इन दोनों सीटों के हवाले से पीएमएलएन को बहुत ज़्यादा परेशानी है। मज़े की बात यह है कि अच्छा, अब चौधरी निज़ामुद्दीन ज़ाहिर है कि पूरा 8 फरवरी का इलेक्शन उन्होंने हज़म कर लिया, हज़म करके उन्होंने डकार तक नहीं मारा। तो बाई इलेक्शन में अब खुदा बेहतर जानता है 21 तारीख को क्या होगा। लेकिन एक इंटरेस्टिंग इसका पहलू ये है कि ये जो रैलीज ऑर्गेनाइज हुई हैं, इसके अंदर एक बार फिर बैरिस्टर शेर अफजल मरवत जो हैं, उनका बड़ा नुमायां रोल है। और आपको मैं याद करवाऊंगा कि चंद दिन पहले इमरान खान ने, 3 या 4 या 5 दिन पहले इमरान खान ने बैरिस्टर शेर अफजल मरवत ही को ये कहा था कि आप पंजाब में मोबिलाइजेशन करें, और शेर अफजल मरवत ने अपेरेंटली वो मोबिलाइजेशन करके दिखा दिया है पंजाब के अंदर भी। ज़ाहिर है इससे भी बहुत से सवाल उठते हैं कि बैरिस्टर शेर अफजल मरवत ही ऐसी मोबिलाइजेशन क्यों कर पाते हैं और क्यों लोग नहीं कर पाते हैं, आखिर क्या उनके पास ऐसा मैन विद गोल्डन आर्म है। लेकिन मीनवाइल एक और भी बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ हुई है, उसका क्लिप तो नहीं है मेरे पास दिखाने के लिए, लेकिन वो ये है कि नजम सेठी साहब ने अपने प्रोग्राम के अंदर ये दावा किया है या एनालिसिस किया है कि शेर अफजल मरवत ने सऊदी अरब के हवाले से, कि सऊदी अरब ने भी इमरान खान की हुकूमत को हटाने में एक बड़ा कलीदी रोल प्ले किया था। तो बैरिस्टर शेर अफजल मरवत ने ये जो कुछ कहा है ये इमरान खान के कहने पर किया था। अब मेरी असम्पशन ये है कि ज़ाहिर है इमरान खान ने या बैरिस्टर शेर अफजल मरवत ने तो जाके सेठी साहब को, नजम सेठी साहब को ये नहीं बताया
بتایا ہوگا. یہ نجم سیٹھی صاحب اپنی ڈاٹ کنیکٹنگ کر رہے ہیں, اپنا ایک انالیسس جو ہے نجم سیٹھی صاحب کر رہے ہوں گے. اب میں اس ڈیولپمنٹ کی طرف آتا ہوں جس کے حوالے سے بہت پریشانی پائی جاتی ہے کہ حسان نیازی اور میاں عباد فاروق جو ہیں, جنہیں اگست 2023 سے ملٹری نے اپنی ڈیٹینشن میں, اپنی کسٹڈی میں لیا ہوا تھا. کچھ دن پہلے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ ملٹری کی ڈیٹینشن کسٹڈی سے پرسرار طور پر کہیں گم ہو گئے. پہلے تو ان دا فرسٹ انسٹنس کے بات ہی بڑی عجیب و غریب ہے. جو پرانا پاکستان تھا 10 اپریل 2022 سے پرانا پاکستان, اس میں یہ ممکن نہیں تھا کہ کسی شخص کو اگر ملٹری کی کسی یونٹ نے اپنی کسٹڈی میں لیا ہوا ہے تو وہ ملٹری کی کینٹونمنٹ سے, کسٹڈی سے ہی گم ہو جائیں. لیکن اب جو موجودہ پاکستان ہے اس میں ظاہر ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے. ان کے گم ہو جانے کے بعد یہ خبر بھی گردش کرنے لگ گئی کہ کہا جاتا ہے کہ حسان نیازی نے اور عباد فاروق جو ہیں انہوں نے خودکشی کرنے کی کوشش کی ہے, جس کی وجہ سے ان کے گھر والے اور پاکستان تحریک انصاف کے جو لیڈرز ہیں وہ بڑے پریشان ہیں. اور ان کے گھر والوں نے اس حوالے سے ایک پریس کانفرنس بھی کی ہے, اور تحریک انصاف مسلسل یہ کہہ رہی ہے کہ انہیں بہت خدشات ہیں, ان کی زندگی کے بارے میں وہ بہت زیادہ کنسرن ہے. ہمیں یہ خدشہ ہے کہ ہمارے بندوں کو انہوں نے قتل کر دیا. 2 لوگ ہمیں بالکل سکرین پہ نظر نہیں آ رہے اور ہمارے بھی اندر کافی رابطے ہیں, لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں وہ دونوں میاں عباد فاروق اور حسان نیازی صاحب ان کو ہمارے سامنے لایا جائے تاکہ ہمیں پتا چلے کہ وہ زندہ ہیں. 8 دن سے انہوں نے کھانا نہیں کھایا اور ان کے وزن جو ویٹ ہیں ان دونوں بھائیوں کے 20 اور 25 kg کے قریب کم ہو چکے ہیں ان کے ریسٹ ہونے کے بعد. پرسنلی طور پہ میرا انالیسس یہ ہے کہ حسان نیازی اور میاں عباد فاروق جو ہیں وہ ٹھیک ہی ہوں گے, اور یہ سب کچھ جو کیا جا رہا ہے یہ عمران خان کو ہراساں کرنے کے لیے, کیونکہ حسان نیازی عمران خان کے نیفیو ہیں. عمران خان کے اوپر ذہنی دباؤ بڑھانے کے لیے یہ چیز کی جا رہی ہے. اب ایک ایسے موقع پہ جب پاکستان کے موجودہ فائنانس منسٹر محمد اورنگزیب, جن کا نک نیم اوری ہے, اچھا بائی دا وے کوئی لکھ رہا تھا میرے کسی نے لکھا یوٹیوب کے اوپر کہ آپ اوری کیوں کہتے ہیں, ان کو میرا خیال غلط فہمی ہے, ان کو اندازہ نہیں ہے کہ محمد اورنگزیب کا ان کے تمام پروفیشنل بینکنگ سرکل میں, ان کے دوستوں میں, احباب میں, ان کے کولیگز میں ان کا نام ہمیشہ سے اوری ہی ہے. یہ اوڑی نہیں ہے, یہ اوری ہے, AURIE اوری. ان کو ان کے تمام باقی بینکس کے پریزیڈنٹس, ان کے جونیئرز, ان کے کولیگز, ان کے امپورٹنٹ کلائنٹس جو لوگ ان کو جانتے ہیں وہ ان کو اوری کہہ کے ہی مخاطب بھی کرتے ہیں, ان کو ریفر بھی کرتے ہیں. سو بہرحال محمد اورنگزیب ایک ایسے وقت پہ جب IMF ورلڈ بینک, اچھا ویسے بھی اسپرنگ کی میٹنگ ہو رہی ہے اس وقت IMF واشنگٹن کے اندر, IMF ورلڈ بینک کی, IFC کی, تو وہ تو وہاں پر بڑی امپورٹنٹ نیگوسیشن کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری چارٹر ڈیمانڈز آ گئی ہیں, IMF کے سامنے بڑے پر امید ہیں. ایک ایسے وقت میں پاکستان میں ایک نئی بحث یہ چھڑی ہے کہ IMF کی ایک رپورٹ کے اندر پاکستان کو ایک ٹیرر سٹرک نیشن یا کنٹری کے طور پہ آئیڈینٹیفائی کیا گیا ہے, اور یوں پاکستان کو شام, عراق, صومالیہ, یمن کی فہرست اور اس کی لسٹ کے اندر شامل کر دیا گیا ہے جہاں دہشت گردی ہو رہی ہے. اور پاکستانیوں کو اس پہ بڑا اعتراض ہے. نجم سیٹھی صاحب نے, اچھا حامد میر صاحب نے اس حوالے سے ایک بڑا ٹویٹ کیا ہے جس میں انہوں نے پاکستان کے لوگوں کو یہ خبردار کیا ہے کہ آپ کو IMF سے کوئی بہت زیادہ امیدیں نہیں لگانی چاہیے کیونکہ ان کو ٹیرر لسٹ پہ جو ہے وہ ڈال دیا گیا. نجم سیٹھی صاحب نے اپنے پروگرام میں, جس کا میں چھوٹا سا کلپ آپ کو یہاں پہ دکھاؤں گا, نجم سیٹھی صاحب نے اپنے پروگرام کے اندر اس کی بڑی ریشنل ایکسپلینیشن دی ہے کہ ٹیرر سٹرک کنٹری IMF کی ڈیفینیشن سے یا ورلڈ بینک کی ڈیفینیشن سے ان ممالک کو کہا جاتا ہے جن کے ہاں 90 دن کے اندر ایک سرٹن 3 مہینے کے ٹائم پیریڈ میں اگر 25 لوگ جو ہیں وہ دہشت گردی کا شکار ہوں, مارے جائیں, وائلنس کا شکار ہو جائیں, تو اسے ٹیرر سٹرک کنٹری کہا جاتا ہے انٹرنیشنل ڈیفینیشن میں. اور پاکستان کی تو صورتحال ہے کہ یہاں ہر ہفتے ہی 25-30 لوگ جو ہیں وہ گھائل ہو رہے ہیں. میں 1-2 دن پہلے ہندوستان کا ایک بڑا لیڈنگ تھنک ٹینک ہے وچ پرو BJP, پرو گورنمنٹ, ان کا ایک تھنک ٹینک ہے آبزرور ریسرچ فاؤنڈیشن. میں یوٹیوب کے اوپر ان کی ایک ڈبیٹ دیکھ رہا تھا ایک بک لانچ کے حوالے سے. وہاں پر ایک ایمبیسڈر صاحب نے یہ کہا کہ پاکستان کے حالات پہ ڈسکشن ہو رہی تھی, تو انہوں نے کہا کہ پاکستان میں یہ صورتحال ہے کہ پاکستان میں ہر مہینے 44 آن این ایوریج جو لا انفورسمنٹ آفیشلز ہیں, جس میں پولیس کے بھی ہیں, رینجرز کے بھی ہیں, فوج کے بھی ہیں, وہ گھائل ہو رہے ہیں, وہ نشانہ بن رہے ہیں, وہ جاں بحق ہو رہے ہیں. یہ پاکستان کی اس وقت سیکیورٹی کی سچویشن ہے. انڈر دی سیٹس آف سرکمسٹانسز نجم سیٹھی نے بھی یہی ایکسپلین کیا ہے کہ اس ڈیفینیشن سے تو ظاہر پاکستان ٹیرر سٹرک میں آ جاتا ہے. یہ اور بات ہے کہ نجم سیٹھی صاحب کا کم از کم اپنے پروگرام میں استدلال ان کا یہ تھا کہ یہ IMF کی ٹیم کے کسی جونیئر بندے نے بڑی بیوقوفی کی ہے, بڑا بلنڈر کیا ہے,
क्योंकि अगर आप पाकिस्तान को टेररिस्ट कंट्री लिखते हैं और साथ आप पाकिस्तान को पैसे दे रहे हैं और आप ये उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान की इकॉनमी रीजनरेट करेगी, तो कौन सा बड़ा इन्वेस्टमेंट ग्रुप यहाँ पे आएगा अगर IMF खुद ही पाकिस्तान को एक टेररिस्ट कंट्री के तौर पे आइडेंटिफाई कर रहा है। 2024 जनवरी 1 से लेके मार्च 1 तक किसी मुल्क के अंदर 25 से ज्यादा हलाकतें हो जाएं और जंग टेररिस्ट या वॉर की वजह से, तो उनको हम कहते हैं वॉर टॉर्न इकोनॉमी। ये वो मैशत है जहाँ जंग जारी है। तो क्योंकि पाकिस्तान के अंदर हाल ही में बहुत दहशतगर्दी हुई है, 5 चाइनीज इंजीनियर वो भी मारे गए हैं, उनको जो है ना पाकिस्तान का टेंशन भी आ गया है कि यहाँ तो 25 से ज्यादा मारे गए हैं। इस कंडीशन की वजह से पाकिस्तान को भी कंक्लूड कर लिया जाए इस कैटेगरी के अंदर ऑफ वॉर टॉर्न कंट्रीज, वो ममालिक जहाँ जंग हो रही है। एक तरफ IMF पैसे दे रहा है आपको कॉन्फिडेंस रिस्टोर करने के लिए, जिसके बेसिस के ऊपर आपको सऊदी अरेबिया और UAE वगैरह भी पैसे दे रहे हैं। आप जब इसको वॉर टॉर्न इकोनॉमी की कंडीशंस के अंदर डाल देते हैं तो फिर यहाँ इन्वेस्टमेंट कौन करेगा? तो ये मैं समझता हूँ बहुत बड़ी हमाकत की है IMF ने। अब जरा पार्लियामेंट की तरफ चलते हैं। ऐसा लगता है कि इन मायूस कुन किस्म के हालात में जहाँ पे हंसने मुस्कुराने का कोई लोगों को पाकिस्तान के मौका नहीं मिल रहा, किसी को बड़ी इंटरेस्टिंग एक सोच आई है। और पार्लियामेंट की मस्जिद में जब जुम्मे की नमाज पढ़ाई जा रही थी तो वहाँ से 20 बड़े इंपॉर्टेंट पार्लियामेंटेरियंस जो हैं उनके जूते जो हैं वहाँ से गुम कर दिए गए या चोरी हो गए। ये तो मस्जिदों में वैसे होता रहता है, कोई इतनी सीरियस बात है नहीं है, इस पर सिर्फ कह के ही मारने चाहिए थे। लेकिन जो स्पीकर हैं नेशनल असम्बली के जनाब अयाज सादिक साहब, उन्होंने इसको बड़ा सीरियसली लिया है। उन्होंने इसको पार्लियामेंट का इस्तेहकाक समझा है। उन्होंने समझा है कि ये पार्लियामेंट की सैंक्टिटी के ऊपर एक हमला हो गया है और एक ऐसे मुल्क में जहाँ पर फरवरी इलेक्शन जो हुआ है 8 फरवरी का, वो पूरा चोरी हो गया है, उसकी तो कोई कमेटी नहीं बैठी। लेकिन अयाज सादिक साहब ने ये जो 20 जूतों की जोड़ियां चोरी हो गई हैं, इसके ऊपर उन्होंने एक बड़ी हाई पावर्ड कमेटी जो है वो बिठाई है ताकि ये इन्वेस्टिगेट किया जा सके कि ये जूते किस तरह से, कौन इन जूतों को उठा के लेके आए। पाकिस्तान के हालात की बहुत बात होगी। एक जुमला छोटा सा मैं हिंदुस्तान के हवाले से कह दूं कि हिंदुस्तान के वजीर आजम नरेंद्र मोदी और उनका जो अलायंस है NDA, उनको उम्मीद तो बहुत है कि उनको 400 के करीब लोकसभा की डायरेक्टली इलेक्टेड सीटें जो हैं वो इस इलेक्शन में चुनाव में मिल सकेंगी। लेकिन उसके पहले फेज़ जो शुरू हुआ है 19 तारीख को, उसकी अब तक की जो इब्तदाई खबरें हिंदुस्तान के अखबारात से सामने आ रही हैं वो ये है कि कोई तकरीबन 55 और 60% के करीब वोटर टर्नओवर तो है, बाज़ जगहों पे 60% से ज़्यादा भी है। लेकिन जो सबसे बड़ी रियासत है उत्तर प्रदेश, वहाँ पर और राजस्थान में वो मोदी वेव जिसकी बहुत ज़्यादा तवक्को थी BJP को, वो मोदी वेव जो है वो मेटेरियलाइज होते नज़र नहीं आ रही। अब इतना ही, फिर आप लोगों से मुलाकात होती है चंद घंटों में। थैंक यू।